अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नसरीन BMS हूँ, माहिर अमराज निसा की स्पेशलिस्ट हूँ। मेरे पास अक्सर लेडीज और बच्चियाँ ज़्यादातर आते हैं और ये इनका इलाज करती हूँ मैं। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कई बरसों से डॉक्टर नसरीन ख्वातीन के तमाम अमराज का मुकम्मल और कामयाब इलाज करती आ रही हैं। PCOD, PCOS, फाइब्रॉइड सिस्ट, फैटी लीवर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद शाह अहमद उल्लाह हुसैनी ने हमारे नबी की शान में जो गुस्ताखी किया, मलोन नरसिंह आनंद, इस पर कई लोगों ने जाकर FIR दर्ज कराया। अब मैं एक सवाल ये करना चाह रहा हूँ, ऐसे कई FIR दर्ज हुए लेकिन नरसिंह आनंद को कोई फर्क पड़ा? इस सुअर के लिए तो रोडों पर निकल जाना चाहिए और एहतजाज मुसलसल करना चाहिए, तो ये ठीक रहेगा। क्योंकि आप कंप्लेंट करोगे, FIR होगा, फिर वो FIR क्लोज हो जाएगा। लेकिन उससे क्या हमें फर्क पड़ेगा हमारे नबी की शान में जो इस बद जानवर ने गुस्ताखी की है? हम ये चाहते हैं कि इसे सजा हो। अगर इसे सजा होना ही है तो मुसलसल एहतजाज जारी रखना चाहिए। इस पर सैयद शाह अहमद उल्लाह हुसैनी ने जो आप लोग जाकर FIR करा रहे हैं, इस पर इन्होंने तफसीली बयान जारी किया है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलग अलग मुकामात से मुझे तकरीबन कई लोग फोटोज भेजे कि हम गुस्ताख के खिलाफ पुलिस में FIR कर दिए। अल्लाह सलामत रखे आप सबको। हमारी कौम के लोग इतने भोले हैं कि कंप्लेन और FIR में फर्क नहीं मालूम, क्योंकि कभी पुलिस की सीढ़ी चढ़े नहीं और कानून का सहारा लिए नहीं, इसलिए मालूमात कम है। कोई बात नहीं, एक होता पुलिस स्टेशन जाकर क्या मैटर है लिखकर कंप्लेन देना, पुलिस कंप्लेन ले लेती, साथ में ठहर के फोटो भी ले लेते। लेकिन अपनी जितनी हाइट है ना, उतने रोज के ऐसे कंप्लेन्स की रद्दी पुलिस स्टेशन में जमा होती, क्योंकि हर कंप्लेन पर पुलिस कानूनी कार्रवाई नहीं करती। पुलिस के रजिस्टर में एंट्री कर लेते कि आप ये तारीख को कंप्लेन दिए, जिसको GD एंट्री बोलते, और आपको कंप्यूटर स्लिप भी निकाल के देते कि आपका कंप्लेन पुलिस स्टेशन में वसूल हुआ। अब कंप्लेन वसूल हुए के बाद क्या करते? आपके कंप्लेन पे तहकीक शुरू होना और उस पे कार्रवाई होना। उसके लिए पुलिस की जानिब से बनता FIR यानी फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। कंप्लेन करने के बाद पुलिस से कहकर यह बनाना आप लोग के लिए बहुत जरूरी है। पुलिस देखती और तहकीक करती कि मैटर क्या है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके कोई गुस्ताखी किया तो उस पर कौन सा कानूनी सेक्शन लगाना? आवाम को भड़काने का सेक्शन, जानबूझ के शरपसंदी और मजहबी फिरकों में फसाद फैलाने का सेक्शन, मुसलमानों की दिल आजारी का सेक्शन, हेट स्पीच, भड़काऊ भाषण के जरिए से जानबूझ के देश में दंगे करवाने की कोशिश करने का सेक्शन। ऐसे सेक्शंस लगाकर पुलिस FIR बनाती। आप पुलिस स्टेशन में जाकर किसी के भी खिलाफ किसी भी किस्म का कंप्लेन दिए बाद पुलिस को FIR बनाने बोलिए। ये अपना हक है। अपने हक पर बात करने, कंप्लेन देने, पुलिस की सीढ़ी चढ़ने से डरिए मत। आप जो भी कंप्लेन देंगे उसका FIR बनेगा, तो आपको डरने या घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आपको वकील की कोई जरूरत नहीं है और ना तो आपको पुलिस या अदालत के चक्करां काटना पड़ता। आप अगर कोई भी कंप्लेन दिए तो FIR बनाकर सारी कार्रवाई पुलिस कर लेती। मुजरिम को बुलाकर पूछताछ करते। अगर मुजरिम नहीं आया तो उसको ढूंढ के पकड़ के ला के पूछताछ करते। उन्हें क्या जुर्म करा उसका सबूत जमा करते, उसका बयान लेते और फिर फैसले के लिए उसको पकड़ के अदालत में जज साहब के पास ले जाते। आपकी कंप्लेन पर पुलिस की तरफ से केस लड़ने और मुजरिम को सजा दिलवा के उसको जेल भिजाने सरकारी वकील साहब रहते, जिसको पब्लिक प्रोसिक्यूटर बोलते, जो पुलिस के जरिए से पब्लिक के केसेस लड़ते। आप एक मर्तबा पुलिस कंप्लेन करने के बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं रहती, तो किसी भी किस्म के गैर कानूनी काम और जुर्म के खिलाफ पुलिस में कंप्लेन करके FIR दर्ज करवाने डरिए मत। पुलिस स्टेशंस आपकी मदद करने
آپ کے لیے کھول کے بیٹھے ہیں۔ تو یاد رکھیے، پولیس کو کمپلین لکھ کر دینے میں اور ایف آئی آر بنوانے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ کمپلینس تو 1000 دے سکتے، لیکن آپ کے کمپلین پر کارروائی ہونے پولیس سے ایف آئی آر بنوانا لازم ہے۔ ایک بار آپ کے کمپلین پر اگر ایف آئی آر بن گئی تو سمجھیے قانونی کارروائی شروع ہو گئی۔ تو اس پر کیا قانونی کارروائی ہوئی؟ ملزم کے خلاف کیا کارروائی کرے؟ اس کو کیوں نہیں پکڑے؟ اس کو پکڑ کے عدالت میں کیوں نہیں لے کے آئے؟ یہ سب پولیس کو عدالت میں جج صاحب کے پاس جواب دینا پڑتا۔ امید ہے کہ آپ لوگ کو کمپلین اور ایف آئی آر میں فرق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب اسی سے ریلیٹڈ حق کے دائرے میں تھوڑی سی فائرنگ کر دیتا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیے، میں ان سب بھائیوں کو مبارکبادی دیتا ہوں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کے خلاف اپنا پہلا کام کیے اور پولیس کی سیڑھی چڑھ کر گستاخ ملعون کے خلاف کم سے کم کمپلین تو کیے۔ میری نظر میں آپ سب وہ مجاہد اور مومن ہے جسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے درجے میں رکھا ہے۔ یہ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور حدیث ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ اگر کوئی برائی دیکھو تو اسے اپنے ہاتھ سے روکو۔ دم دیے نا اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو ہاتھوں پاؤں میں، جسم میں طاقت دیے، ہلاؤ ہاتھ پیر ہلاؤ، برائی کو روکو۔ یہ پہلے درجے کے مسلمان مومنوں کا کام ہے۔ اب ہمارے دینی پیشواؤں کے گستاخیوں کی کوشش کرنے کے معاملے میں گستاخ مجرم تو اپنی بل میں چھپ کر گستاخیاں کر رہے ہیں اور آپ کی پہنچ میں ہے ہی نہیں۔ اسی لیے آپ نے قانون کے ذریعے سے پولیس اسٹیشن جا کر کام کیا اور آپ ایمان کے پہلے درجے میں ہیں۔ باقی جو لوگوں کو ہاتھ سے روکنے کی ہمت نہیں ہے وہ لوگ جلسے تقاریر میں اپنا غصہ پھونکتے بیٹھے ہیں۔ کئی لوگوں کا جلسے تقاریر کرنے کا پیشہ ہے، ایسے لوگ ہاتھ سے روکتے ہوئے کبھی نظر نہیں آئیں گے۔ جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ لوگوں سے کم دوسرے درجے میں رکھا ہے اور تیسرے اور سب سے نچلے درجے پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب کو رکھا ہے جو نہ تو ہاتھ سے روکنے کا دم رکھتے اور نہ زبان سے روکنے کا جگر رکھتے، بس ایمان کے کمزور درجے میں اپنے دل میں اس چیز کو برا مان کر خاموش بیٹھے رہتے۔ جتنے لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی پر دل برداشتہ ہو کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور ان کی عظمت کے لیے پولیس اسٹیشنز میں شکایت درج کروا کر ایمان کے پہلے درجے میں ہے، وہ سب لوگ میری نظر میں ان ڈوغلے لوگوں سے کروڑہ درجے ایمان والے ہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر دھندے بازیاں کر کے اپنے آپ کو ایمان والا بتاتے، بڑے بڑے داڑیاں رکھ کے، ٹوپی پہن کے، شملے پہن کے، جسم پہ 4 5 رنگ برنگے کپڑے پہن کے اپنے آپ کو ایمان والا اور مسلمانوں کے سرپرست بتاتے۔ ہر سال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی آڑ میں بڑے بڑے گاڑیوں میں پھولا پہن کے دلہے بن کے نکل کے اپنے آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چاہنے والا، ایمان والا اور سب مسلمانوں میں اپنے آپ کو اعلیٰ بتاتے۔ آدھار کارڈ دیکھو تو نام شروع ہوتے ہی ختم ہو جاتا اور دنیا کے سامنے بڑے بڑے نام لگا لے کے اپنے آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑ کر اپنے آپ کو سب سے اعلیٰ ایمان والا بتاتے۔ کوئی جا کے ان کے والد محترم کو گالی دے دو تو یہ لوگ جب تیش میں آ جاتے، زبان میں طاقت آ جاتی، ہاتھوں پاؤں میں طاقت آ جاتی، لیکن جس کے نام کے صدقے میں جی رہی ان کے نام پر لگاتار گستاخی کی کوشش ہو رہی تو بھی یہ لوگ کے ہاتھوں پاؤں میں دم نہیں آ رہا، تو بھی یہ لوگ کے زبانوں میں ہمت نہیں ہے اور بس اپنے اپنے عیش کی زندگیوں میں مست ہے۔ میں تو کہوں گا کہ کسی حرام کے پلے کے کچھ بھی کہنے سے ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ اکرام کی جوتیوں کی دھول کی شان کو بھی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن ایک بات واضح ہے، ایسے وقت ہم میں چھپے منافقین کے اصلی چہرے کھل کر ہمارے سامنے آ جاتے ہیں۔ ہم سے کروڑہ روپیہ چندہ لے کر جماعتیں چلانے والوں کا ایمان کھل کر سامنے آ جاتا ہے اور دین کی آڑ میں دنیا کے ڈھونگیوں کا پردہ فاش ہو جاتا ہے۔
अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर नसरीन BMS हूँ, माहिर अमराज निस्सा की स्पेशलिस्ट हूँ। मेरे पास अक्सर लेडीज और बच्चियाँ ज़्यादातर आते हैं और ये इनका इलाज करती हूँ मैं। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कई बरसों से डॉक्टर नसरीन ख्वातीन के तमाम अमराज का मुकम्मल और कामयाब इलाज करती आ रही हैं। PCOD, PCOS, फाइब्रॉइड सिस्ट, फैटी लीवर, जॉन्डिस, ब्लीडिंग पाइल्स, खारिश होना या स्किन प्रॉब्लम, यूरिन का रुक कराना और गुर्दे और पित्ते की पथरी का बेहतरीन इलाज किया जाता है। जो ख्वातीन थायराइड से परेशान है, MM क्लिनिक पर थायराइड का इलाज जड़ से किया जाता है। और इसके अलावा हमारे यहाँ असरदार जॉइंट्स पेन ऑयल, अगर आप अपने झड़ते बालों से है परेशान तो हमारे यहाँ आपके लिए बेहतरीन हेयर ऑयल है दस्तयाब। MM क्लिनिक, गोलकुंडा, हैदराबाद। मजीद तफसीलात के लिए इस नंबर पर राब्ता करें 9703-939-436। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। 7H न्यूज।